लेकिन जो बेइज्जती आपने सुप्रीम कोर्ट की वो हमारी नहीं की, आपने सुप्रीम कोर्ट की की, जो हम आपसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। लेकिन चलें, आपका अपनी मर्जी, जो करना चाहें आपकी मर्जी, लेकिन हम मजीद डिसरिस्पेक्ट सुप्रीम कोर्ट के नहीं होने देंगे। डिसरिस्पेक्ट सुप्रीम कोर्ट चलें, बताएं जी, बताएं आगे कभी नहीं की। चलें बताएं। ये क्या हुआ था कि 2000 PLD, मेरे ख्याल में यू आर इन स्टेट ऑफ एंगर, आप ना सुने इसे, मेरी आपसे मैं इतना कमजोर नहीं हूं कि आपके कहने स्टेट ऑफ सॉरी आई एम नॉट सो वीक कि आपके कहने पे मैं रिक्यूज करूं। प्लीज प्रोसीड। चलें, ये बातों से अगर सुप्रीम कोर्ट खत्म होगा तो कल को कोई नहीं रहेगा। आगे चलें। सुप्रीम कोर्ट में जब प्लीज प्रोसीड इफ यू वांट टू प्रोसीड इट। वही जी बताइए। हमने रिकॉन्स्टिट्यूट बेंच कर दिया है और वी हैव स्टार्टेड हियरिंग। आपको इतराज है इस पर? दैट इज नोटेड और वी आर हियरिंग द मैटर। आगे चलिए। मेरा इतराज ये है कि आप 12 से 13 से रिड्यूस होके 12 का बेंच है। ठीक है, नोटेड। 12 का बेंच जो है वो 13 जजेस के बेंच के फैसले की नजरसानी नहीं कर सकते। ये मेरी गुजारिश है, इस पर गौर फरमा लीजिएगा। आगे तो आपका इतराज डिक्लाइन। आगे मेन पे आइए। चलिए, इस पर एक जजमेंट नोट कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। एक केस में ये हुआ था कि 10 जजेस का बेंच, साइटेशन बता दीजिए। हाँ, वो है साइटेशन PLD 2021 सुप्रीम नहीं, इसको छोड़ो, पेज 1। ठीक है। इस 10 जजेस पे आइए। वो 10 जजेस बेंच ने एक फैसला दिया था, उसके खिलाफ रिव्यू पिटीशंस हमारे इल्म में है। आई वाज आल्सो मेंबर। अक्सर उसमें हमारे वो आप सब्सिक्वेंटली मेंबर बने। जी मेंबर बने। ये 6 मेंबर बेंच की जजमेंट की वजह से बने, जिसको मैं साइट कर रहा हूं आपके सामने। एज ए कॉन्सिक्वेंस ऑफ दैट जजमेंट यू बिकेम ए मेंबर ऑफ दैट बेंच। तो 10 मेंबर बेंच decided a case which is PLD 2021 Supreme Court page 1। जी नोट कर लिया। अब मैरिट्स पर आइए। इसके बाद क्या हुआ, एक रिव्यू पिटीशन हमने फाइल की थी। रिव्यू पिटीशन 6 जजेस के सामने लगा दी गई। सब ये कंसिडर कर लिया है। मैंने बताया कि हमने रिकॉन्स्टिट्यूट कर दिया है बेंच। आपका इतराज हमने नोट कर लिया और खारिज कर दिया। सर, लेकिन उस पर जो जजमेंट में रिलाई कर रहा हूँ वो नोट तो कर लीजिएगा। नोट कर लिया वो नोट करके आप डिसमिस कीजिएगा ना। कर लिया नोट। अब दूसरा उसमें जो मैं रिलाई कर रहा हूँ PLD 2021 सुप्रीम कोर्ट 639। इसमें रिव्यू में ये क्वेश्चन अराइज हुआ था, क्या उतने ही जज सुनेंगे रिव्यू पिटीशन और वही जज सुनेंगे? अल्टीमेटली इन 6 जजेस के फैसले में उन्होंने कहा कि हाँ, वही जज सुनेंगे, न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ की बात की गई, और उतने ही सुनेंगे। ठीक है। उस दौरान ये हुआ था कि जस्टिस फैसल अरब जो ओरिजिनल बेंच का हिस्सा थे वो रिटायर हो गए थे। ठीक है। उसकी जगह जनाब को उन्होंने इंडक्ट किया। सो मेरा कहने का मतलब ये है कि लॉ ले डाउन हियर इज कि इन द रिव्यू बेंच ओनली that judge can be replaced who has retired in the meantime। इसलिए 13 जजेस का अगर बेंच था ओरिजिनली तो उसमें से एक लर्नड जज रिटायर हो चुके हैं, उनकी जगह आप एक नया जज ला सकते हैं। बाकी 12 के 12 वही बैठने चाहिए। सो मेरे नज़दीक इस बेंच को, इस केस को रिव्यू पिटीशन सुनने का इख्तियार नहीं है। एंड आई वुड से दैट बिफोर दिस बेंच This entire proceedings have become nullity in law। ये मेरा पहले सबमिशन है, नोट फरमा लीजिएगा। And in my submission, the present bench is quorum non judice because 12-member bench cannot review the judgment of 13-member bench. That's my. Again, it is against all settled principles of the review jurisdiction and review cases. That is, in that I'll cite PLD 2017 Supreme Court 142. मेन पे अब आ जाइए खान साहब। ये हमने इतराज मुस्तरद कर दिया है। मेन पे आ जाइए। आपने जो अगर साइटेशन देनी इतराज
میں جو اپنے اعتراض پر جو سپورٹنگ میں آپ کو ججمنٹ دے رہا ہوں آپ لسٹ دے دیں, وہ نوٹ کر لیجیے گا. آپ اس کی لسٹ دے دیں پلیز. سارے ہم اس کے لیے فیصلہ نوٹ کر لیا آپ میٹنگ کریں گے. چلیے آپ لسٹ دے لسٹ دیجیے دے گا. دیں اس کی کیسز. دو ججمنٹس آپ نوٹ کر لیجیے گا, میں لسٹ بھی دے دوں گا. لسٹ دے دیں اس کی. پی ایل ڈی 2017 سپریم کورٹ 142, 2024 سپریم کورٹ 1228 پیرا 20. یس اینڈ پی ایل ڈی 20 نہیں یہ اس کا ہی ہے پی ایل ڈی 2022 سپریم کورٹ 119. Sir, the next submission, that the review jurisdiction cannot be exercised for taking a different view or interpretation of a constitutional provision or law, and that a considered decision or facts cannot be ground for review. This is my next submission. May I ویسے repeat? یہ سارے پوائنٹس آرگو ہو چکے ہیں, اگر آپ نے بھی سنے ہوں گے بیٹھ کے. جی جناب, کنسائز اسٹیٹمنٹ دے دیں آپ. میں آپ کو بریفلی آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ یہ دیکھیں پوائنٹس جو ہیں, ہو چکا آپ نے یہی فرمایا تھا, اس لیے آپ ریپیٹ نہیں کریں گے یہ پوائنٹس. ہاں اگر تو نہیں ہوئے پوائنٹ تو آپ لیجیے گا, میں ججمنٹس نہیں پڑھوں گا. یہ جو ججمنٹس وہ پڑھ دی تھی پوائنٹس پھر ہو چکے, وہ جو ہو چکے ہیں دیٹس آل. آپ نے کوئی نیا پوائنٹس کہنا ہے وہ بتا دیجیے. ہاں صاحب, ریپیٹیشن تو تھرڈ ٹائم بہتر نہیں لگتا. آپ جانتے ہیں آپ کے دونوں ساتھیوں نے نہیں کر رہا تفصیل کے اصل ساتھ. میں مجھے بولنے کی آپ اجازت نہیں دے رہے ہیں غصے میں. یہ مسئلہ ہے. آپ سے پہلے والے ساتھی سب کچھ سارے ہو چکے پوائنٹس ہو چکے. آپ نے کل یہی کہا تھا کہ میں صرف وہ پوائنٹ کروں گا جو انہوں نے نہیں کیے. یہ ساری باتیں کہہ کر چکے ہیں وہ یہ پوائنٹ سارے. اور آپ نے جو کہنا تو کل کہہ دیا آپ نے. دیٹس آل میرے خیال میں. دی انڈر آرٹیکل 191A دی بینچز آر کانسٹیٹیوشنڈ بائی جوڈیشل کمیشن. دیکھیے وہ آپ نے اپنی اپلیکیشن میں اعتراضات کیے تھے, وہ فیصلہ ہو چکا. نہیں وہ ایسے یہ نہیں کیا, لیکن اس کو آپ سن لیجیے گا. میں کیا عرض کر رہا ہوں کہ جوڈیشل کمیشن نے اپوائنٹ کرنے جو ہے کانسٹیٹیوٹ کرنے ہوتے ہیں بینچز. کس پروویژن کے تحت, کون سی پروویژن ہے؟ 191A 26 constitutional amendment. 26 constitutional amendment کے تحت. نہیں, amended. Amended. You accept it? You are accepting I'm it? not accepting it, but Why you are for the referring it? sake of argument. If you are میں اسی accepting لیے it, تو کہہ رہا تھا کہ پہلے 26ویں ترمیم پہ کیس سن لیں. so presently you are relying upon it. بتائیں کیا اس میں کیا لکھا ہے, پڑھیں تو. The argument is only for the time being. پڑھ لیں لکھا ہے. اسسٹ کریں, ہمیں اسسٹ کریں, ہمیں آپ کے اسسٹنس کی بہت ضرورت ہے. پڑھیں تو. پہلے 175A دیکھ لیجئے گا. جو بھی آپ پڑھنا چاہیں بتائیں. قانون جو بھی پڑھنا چاہیں کل تک ہم سنیں گے آپ کو. This is for the appointment of judges Supreme Court. ایک کمیشن دیا ہوا آرٹیکل 175A(2) ٹھیک, اس کے تحت. 191A کیا کہتا ہے؟ جی, اس میں آپ کے سامنے ہے کہ کون کون اس میں ممبرس ہیں. اس میں چیف جسٹس ہیں. ہو گیا, اس میں کمیشن نے اپوائنٹ کر دیا. آپ میں ضباب بندی کر رہے ہیں. کیا کہنا چاہ رہے ہاں, ہیں؟ یہ دیکھیں نہیں, دس از ناٹ دی وے. آپ نہیں کرنا چاہتے. غصہ ہے, میں اسی لیے کہہ رہا ہوں پلیز اس وقت نہ سنیے گا, آپ غصے میں ہیں. غصے میں جج کو نہیں کیس مائنڈ یور لینگویج پلیز, مائنڈ یور لینگویج. لینگویج میں نے کوئی بات غلط. پلیز, اینگر از پارٹ آف دی ووکیبلری. I know in what state of affair I am, don't worry. لیکن میں انسٹیٹیوشن کی خاطر اپنی ماں کی فاتحہ چھوڑ کے آیا ہوں, آپ مذاق میں تلے ہوئے ہیں. کب چلائیں جی. یہ پروویژنس جو ہے نا ریلیونٹ, آپ نے کانسٹیٹیوشنل بینچ پہ اعتراض کیا, آپ نے اپلیکیشن دی, وہ فیصلہ ہو گئی. اب ریویو کے اوپر آپ نے سٹارٹ لیا کہ جی ان گراؤنڈ پہ ہو سکتا ہے. وہ آپ کو بتایا کہ آپ کے ساتھی آرگو کر چکے ہیں. آپ نے کہا تھا کہ اسکوپ آف ریویو پہ کوئی نئی چیز ہوگی تو وہ بتائیں گے. اس کے لیے ہم بیٹھے ہیں آپ کو سننے. سر بات یہ ہے, جب کیس میرٹس پہ آرگیو ہوتا ہے تو سارے پوزیشنز لی جاتی ہیں.